बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फ़ारूक एस्ट्रोलॉजर। दोस्तों, जैसे मैंने प्रेडिक्शन की कि इस दफ़ा ज़ायचे में ज़ुहल और मरीख नहस हो रहे हैं, तो बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया, फ़ोन आए, मैसेजेस आए कि ये सब लोगों के लिए है। तो मैंने 12 के 12 बुरूज के लिए किसका कहाँ असर है वो बताने की इंशाल्लाह कोशिश की है। एक बात याद रखिए दोस्तों, इल्म जो है ये बुनियादी तौर पे आपको आने वाले वक्त के लिए गाइड करता है कि आपको क्या करना चाहिए। सियारगान की मौजूदा पोजीशन क्योंकि नहस है, और एक बात याद रखें, नहस वक्त सदका और खैरात देने से टल जाता है। दुरूद शरीफ के ज़्यादा पढ़ने का भी असर बहुत अच्छा रहता है। और जिन जिन बुरूज के लिए मैं अर्ज़ करूँ कि नहस है, सियारगान जहाँ नहस हैं, तो आयतल कुर्सी सुबह उठ के अपने घर से निकलने से पहले ज़रूर पढ़ें 3 मरतबा, और अपने आप को अल्लाह के हिफ्ज़ व मान में रखें, अल्लाह खैर करेगा। अच्छा दोस्तों, ये जो नहस वक्त है इसके असरात का आगाज़ 14 जुलाई 2023 से लेके 21 जुलाई 2023 तक रहेगा। इसमें बुर्ज हमल के लिए जो हमल के लोग हैं, इनमें ख़ासकर जो डॉक्टर हैं, जो सर्जन हैं, जो पुलिस के लोग हैं, वो लोग जो मतलब सर्जरी करते हैं या जेल के अंदर मुलाजमत करते हैं, कानून नाफज करने वाले इदारे में जॉब करते हैं, इन सब के लिए ज़ायचा बड़ा नेगेटिव है। क्योंकि मरीख का मद्दे मुकाबल ज़ुहल है जो इनके 10वें खाने का मालिक है। इन लोगों को अपनी जॉब पे बहुत ज़्यादा कंसंट्रेट करना चाहिए और ऐसा काम हरगिज़ नहीं करना चाहिए जिससे इनकी शोहरत या रोज़गार का वक्त जो है वो ज़ाया हो। बुर्ज हमल के लोगों के लिए एक बात बहुत ज़रूरी है कि इन लोगों को अपने गुस्से पे ख़ास कंट्रोल करना चाहिए। और ये मैं एक बात और यहाँ बताता चलूँ कि ज़ायचे में ये जो इनके ज़ायचे में सबसे नहस सूरत हाल ये है कि इनके जो ज़ायचे के अपना बीमारी के खाने में मरीख बैठा हुआ है और इनके 12वें खाने में ज़ुहल बैठा हुआ है। अब ये अपेंडिक्स की और अंतड़ियों की सिम्टम्स जो हैं उनमें ज़्यादा हो सकती हैं और सर्जरी की सूरत हाल का इनको सामना भी हो सकता है। अच्छा, दूसरी बात यह है कि अगली से अगला बुर्ज सौर वाले लोग हैं, इनके ज़ायचे क्योंकि 5वें खाने में अपना मरीख है और 11वें खाने में ज़ुहल बैठा हुआ है, तो इन लोगों को मैं ये बात समझाऊँगा कि जिन लोगों के रिश्ते तय हो गए हैं या निस्बत तय हो रही है, या आप बालफाज दीगर ये कहें कि इन लोगों के बच्चों की शादियों की सिमत में बातें जा रही हैं, तो इनको इस सूरत हाल में बड़ा मोहतात रहना चाहिए। लड़ाई झगड़े से मोहतात रहें, और ज़िद और अना इनके लिए मुश्किलात का सबब बन सकती है। और ख़ासकर मैं यहाँ ये बात बताना बहुत ज़रूरी समझता हूँ कि ये जो 11वां घर है, यहाँ पे ज़ुहल का इनका मकाम, इनको अपने असातिज़ा से भी बड़ा ज़्यादा मतलब लगाव रखना चाहिए और उनके सामने नहीं खड़ा होना चाहिए या उनके लिए मुश्किलात नहीं पैदा करनी चाहिए। वो जोज़ा वाले अफराद के लिए घरेलू और रोज़गार, इन दोनों के जो मसाइल हैं वो आमने सामने हैं और इनको बहुत ज़्यादा मुहतात रहने की ज़रूरत है। क्योंकि बुर्जोज़ा वाले जो लोग हैं ये बहुत ज़्यादा मुतासर होते हैं और इनको बिला ज़रूरत सफ़र से ये बचें और घर से मत निकलें, और निकलते वक्त आयतुल कुर्सी ज़रूर पढ़ें। एहतियात बहुत आला चीज़ है इनके लिए। ख़ासकर बुर्ज सरतान वालों के ज़ायचा में अंदरून सफ़र मुल्क के अंदर जो अंदरून मुल्क सफ़र हैं, करीबी अजीज़ों और छोटे बहन भाइयों और हमसायों से लड़ने झगड़ने से ये लोग बहुत बचें, क्योंकि इनके ज़ायचे के ये 30 खाने में है। इख्तलाफात को भुलाएं और इन तारीख़ों में जो मैंने अर्ज़ की हैं इनसे बहुत ज़्यादा मोहतात रहें। बुर्ज जोज़ा के बाद जो सूरत हाल है बुर्ज सुल्तान वालों की वो मैंने बयान कर दी है। अब बुर्ज असद वालों के लिए जो इनकी सूरत हाल है उसमें इनको बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है, ख़ासकर रुपए पैसे के लेन देन के हवाले से। क्योंकि बुर्ज असद के फ़ाइनांस के खाने में मरीख आया बैठा है और 8वें खाने में इनके ज़ुहल बैठा हुआ है। लिहाजा ये इन लोगों को लेन देन के मामले में बहुत ज़्यादा मुहतात रहें। ख़ासकर जो लोग पार्टनरशिप में हैं वो अपने बिला व ज़रूरत किसी को चेक जारी ना करें
اور جو بھی معاملات کریں بہت محتاط رہ کے کریں، ان کو شدید نقصان کا اندیشہ ہے۔ اور یہ جو 8واں خانہ ہے، یہ میں نے جیسا عرض کیا تھا کہ یہ نقصان کا ہوتا ہے اور یہ اس میں بہت محتاط رہنا چاہیے۔ برج سنبلہ کے لوگوں کو بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے، کیونکہ برج سنبلہ کے اندر ہی اپنا مریخ بیٹھا ہوا ہے اور 7ویں خانے میں ان کے زحل بیٹھا ہوا ہے۔ برج سنبلہ والے لوگوں کو کیونکہ ان کا کوئی ٹیمپرامنٹ کا پتہ نہیں چلتا، یہ ماحول دیکھ کے خام خواہ آ بیل مجھے مار والے لوگ ہیں، ان کے غصے پہ بہت زیادہ کنٹرول رکھنے کی ضرورت ہے۔ ان کو جلد بازی، اوور سپیڈنگ اور لڑائی جھگڑے سے بہت زیادہ محتاط رہیں۔ اشتعال سے بہت زیادہ بچیں، اشتعال انگیزی ان کو بہت زیادہ پرابلم دے گی۔ اچھا، برج میزان والے جو دوست ہیں یا احباب ہیں، ان کو اپنی صحت پہ بہت توجہ دینی چاہیے، خاص کر اس وقت میں جو برج میزان کی خواتین ہیں ان کو اپنی صحت کا خاص خیال رکھنا چاہیے، اور خاص کر وہ جو خواتین اب مطلب اپنا پریگننسی کے مراحل میں سے گزر رہی ہیں، ان کو اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں انہیں اپنا صدقہ اور خیرات دیتے رہنا چاہیے۔ اچھا، برج قوس کے لوگ کیونکہ بہت طاقتور ہوتے ہیں، ہر وقت ایکٹیو ہوتے ہیں، بھاگنا دوڑنا ان کو بہت پسند ہوتا ہے، ان کو اپنے ازدواجی معاملات میں بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ بس یہ اس میں ان کا جو اپنا ذاتی ستارہ ہے برج قوس والوں کا، وہ کیونکہ برج ثور میں بیٹھا ہوا ہے، لیکن پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ ان کو محتاط رہنا چاہیے۔ برج جدی کے جو افراد ہیں اپنی ذمہ داریوں سے خاص طور پر آگاہ رہیں۔ دوستو، برج جدی کے جو لوگ ہیں، ان کے ذائچے میں ان کی جو چھوٹے بہن بھائی ہیں، جو قریبی عزیز ہیں، ان کے اوپر ایک خاص خیال رکھیں، ان سے لڑائی جھگڑا نہ کریں، ان کو اگر مدد کی ضرورت ہے تو کریں، اور ان سے جو ہے شفقت بھرا جو اپنا کردار ہے وہ جاری رکھیں، اور کبھی بھی ان کو غیر جو ہے مطلب ایسی سرگرمیاں جس میں ان کو لڑائی جھگڑے کی سمت میں یہ جائیں تو ان کو اس سے اوائڈ کرائیں، ان کا ساتھ بالکل نہ دیں بلکہ انہیں سمجھائیں۔ اچھا، برج دلوں کے جو لوگ ہیں، ان کا کیونکہ اپنا ذاتی ستارہ جدی اور دلوں کا ذاتی ستارہ زحل ہے، ان جو برج دلوں والے ہیں ان کے زحل ان کے فائنانس کے خانے میں بیٹھا ہوا ہے۔ جیسے میں نے عرض کیا کہ برج اسد میں کے فائنانس کے خانے میں مریخ بیٹھا ہوا ہے، تو برج دلوں کے فائنانس کے خانے میں زحل بیٹھا ہوا ہے، اور ہمراہ نیپچون ہے۔ جیسا میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ ان لوگوں کو بلا ضرورت کسی پہ ٹرسٹ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ برج جدی کے لوگوں کو فائنانس کے حوالے سے دھوکے اور فراڈ کی نشاندہی ہو رہی ہے، کیونکہ ان کے فائنانس کے خانے میں جو ہے اپنا نیپچون بیٹھا ہوا ہے۔ ان کو خاص کر اگر کوئی ان کو یہ کہے کہ بھائی آپ کو یہ منافع ہو جائے گا، یہ ایسے کر لیں، ان سے یہ بہت زیادہ محتاط رہیں۔ برج حوت والے جو لوگ ہیں یہ ذہنی طور پہ سخت دباؤ کا شکار ہیں، یہ ابھی آگے جانے کی کوشش کریں گے لیکن یہ آگے نہیں جا پائیں گے، کیونکہ ان کے جو خیالات ہیں اس وقت وہ گڈمڈ ہیں، اور مریخ نے ان کے بالکل مد مقابل آ کے ان کے تمام معاملات کو ڈسٹرب کر دیا ہے۔ تو یہ جو وقت ہے ان کو بہت محتاط رہنے کا ہے، کیونکہ زحل کا مد مقابل مریخ ہے جو ان کے ازدواجی زندگی کے خانے میں بیٹھا ہوا ہے۔ لہٰذا بہت سارے برج حوت کے جو لوگ ہیں انہیں اپنے ازدواجی معاملات میں بہتری لانی چاہیے اور اپنے شریکہ حیات کے نقطہ نظر کو سمجھنا چاہیے۔ دوستو، یہ چند گزارشیں تھیں تمام بروج کے لیے، اور یہ اللہ تعالیٰ اس نحس وقت میں جو میں نے عرض کیا تھا کہ 14 جولائی سے لے کے 21 جولائی تک سیارگان نحس رہیں گے، محتاط رہیں، شدید محتاط رہیں، صدقہ خیرات کریں، اور اپنا جو جذباتی ہے اور جو غصہ ہے جن لوگوں میں، ان کو بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر و آمین۔